स्नाइपर ख़वातीनो ज़ात स्नाइपर के दूसरे एपिसोड में खुशामदीद। पहले एपिसोड में मैंने पानी की तलाश करते हुए एपिसोड का इख्तिताम किया था और आज वहीं से शुरू करेंगे। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे कासिद टीवी के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए और कमेंट सेशन में इस वीडियो के बारे में इजहार ख्याल कीजिए। तो चलते हैं अपने इस दूसरे एपिसोड की तरफ। इतराफ का जायजा लेते हुए मैं नॉर्मल रफ्तार से चश्मे की तरफ बढ़ता गया। जंगली जानवरों से मटबेर होने का खतरा ना होने के बराबर था। गो इस इलाके में कभी कभार रीछ और शेर नजर आ जाते हैं, मगर ऐसा वाकया हाल ही पेश आता है। अलबत्ता वहाँ लोमड़ कसीर तादाद में मौजूद हैं। दुश्मन के गश्ती दस्ते भी चूंकि पहले से मौजूद रस्तों पर गश्त करते रहते थे, इसलिए उनकी तरफ से भी मैं बेफिक्र था। लेकिन किसी भी किस्म की इन्होंने अचानक सर पर पड़ने वाली आफताब का गुमान, इसके साथ रात का अंधेरा, अनजान इलाका, दुश्मन की सरजमीन और तकमीले मकसद से पहले किसी हादसे का खतरा और इस जैसे कई एक एहसासात बेहरहाल मेरे दिल में जरूर जागुज़े थे। हल्की हल्की हवा चलना शुरू हो गई थी। ये हवा सर्दी बढ़ाने का सबब बनती है क्योंकि ये बर्फीली चोटियों से घूम फिर कर यहाँ तक पहुँचती है। चश्मे के करीब पहुँचकर मैं बैठ गया और हाथ का ओक बनाकर पानी पीने लगा। निहायत ठंडा और शीरी पानी था। खूब सैर होने के बाद मैंने समाल पैक से प्लास्टिक की बोतल निकाली और भरने लगा। बोतल भरकर मैंने समाल पैक में रखी और वापस चल पड़ा। लेकिन वापस चलने से पहले मैंने कुतबी सितारे को देखकर सिमत का तयन जरूरी समझा था। गो मेरे पास कंपास भी मौजूद था, लेकिन आसमान साफ होने की वजह से उसकी ज़रूरत मुझे महसूस नहीं हुई थी। एक स्नाइपर के ज़रूरी सामान में कंपास, दूरबीन, नाइट विजन साइट, नक्शा, चाकू, रस्सी, टॉर्च, लाइटर या माचिस और वायर कटर वगैरह की मौजूदगी निहायत ज़रूरी होती है। वापस जाते हुए मेरे जहन में अपने सीनियर की हदायत उजागर हुई जो उसने मिशन पर रवाना होने से पहले दी थी। 28 या 29 जुलाई को इस इलाके में ब्रिगेडियर पुरकाश की आमद मुतवक्के है। उसने दीवार पर टंगे बड़े से नक्शे पर सब्ज रंग के लेजर पॉइंटर की रोशनी से एक मखसूस जगह की निशानदही की है, और ये वही बदबख्त है जिसके हुक्म से इस सरहदी पट्टी पर आए रोज गोलाबारी जारी रहती है। इसने मखसूस रास्ते की निशानदही के साथ नक्शे के साथ लटकी एक बड़ी सी तस्वीर पर लेजर पॉइंटर की रोशनी डाली। वो तस्वीर ब्रिगेडियर पुरकाश की थी। हमारे सीनियर की गुफ्तगू जारी रही। सरहद के सुकून को तहबाला कर दिया है खबीस ने। वो इस बेमकसद गोलाबारी से सरहदी इलाके के मजलूम शहरी ही बेसुकून रहते हैं, बल्कि कई एक के जख्मी होने और जहांबाग होने की खबरें भी तवातर से मिलती रहती हैं। इसलिए ऐसे शरपसंद जो अमन मुआहदे को खातिर में लाए बगैर अपनी कार्रवाइयां जारी रखें, जिंदा रहने का हक खो देते हैं। ये ऐसा खबीस शख्स है कि इसकी अपनी सपा इससे सख्त नाला है। इसे यहाँ तैनात हुए 4 माह होने को हैं, और इसके 4 माह में शायद ही कोई दिन ऐसा गुजरा हो जब इसके हुक्म से दुश्मन की तोपें खामोश हुई हों। अब हमें बासोग ज़राए से खबर मिली है कि ये अगले मोर्चों के मुआयने के लिए इन 2 तारीखों में आने वाला है। यकीनन इस बदबख्त ने कोई नई शरारत सोचनी होगी। हम इसकी शरारतों से खौफजदा नहीं, लेकिन शरारत करने वाले का सदेबाब अगर मुमकिन हो तो सुस्ती नहीं करनी चाहिए। और सादिक, आप सीनियर हैं, इससे पहले भी कई बार सरहद पार जाकर कामयाबी से हम कनार हो चुके हैं, जबकि राजा ज़िशान हैदर पहली मर्तबा किसी मिशन पर जा रहा है। इसे अच्छी तरह समझाना ताकि आइंदा ये भी आपकी ही तरह एक अच्छे स्नाइपर के तौर पर सामने आ सके। यूं भी ये आपका होनहार शागिर्द है, और ज़िशान, आप खुशकिस्मत हैं कि पहला मिशन अपने उस्ताद की ज़ेरे निगरानी में पूरा करोगे। अब वो सीनियर तजर्बाकार स्नाइपर और मेरा उस्ताद, जिसके सर पर तकमीले मिशन का बोझ था, यहाँ से करीबन 5 किलोमीटर दूर बेबसी की हालत में पड़ा था, और मिशन की सारी जिम्मेदारी एक नाआमूज स्नाइपर यानी मुझ पर आन पड़ी थी। वो जख्मी होने के बाद उस्ताद सादिक ने मिशन को अधूरा छोड़कर वापस जाने का मशवरा दिया था, मगर मेरे असरार पर उसे ज़रूरी हदायत
اور نیک خواہشات کے ساتھ مجھے رخصت کرنا پڑا تھا۔ وہ 2 گھنٹے تک مجھے سمجھاتا رہا تھا، اور حقیقی بات ہے مجھے اپنی ساری ٹریننگ سے استاد صادق کی آخری ہدایات زیادہ مؤثر لگی تھی، کیونکہ یہ ہدایات عملی زندگی کی عین ابتدا تھیں۔ درخت کے قریب پہنچ کر میں آگے نکلتا چلا گیا۔ جس جگہ ہدف کو نشانہ بنانا تھا وہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں قدرتی طور پر 1-2 پتھر ابھرے ہوئے تھے۔ اس طرح کے اس راستے سے گزرنے والی گاڑیوں کے لیے ایک قدرتی سپیڈ بریکر سا بن گیا تھا۔ اس جگہ سے 50-60 گز مخالف سمت میں ایک جگہ میں نے IED یعنی امپرووائز ایکسپلوسیو ڈیوائس 2 پتھروں کے درمیان زمین میں اس طرح دبائی ہوئی تھی کہ درخت پر بیٹھ کر اسے نشانہ بنا سکوں، اور اس کا مقصد ہدف کو نشانہ بنانے کے بعد بریگیڈیئر پرکاش کے محافظوں کو وقتی طور پر خوف زدہ کرنا اور ان کی توجہ کو کسی اور جانب پھیرنا تھا۔ اور حقیقت میں ہدف کو نشانہ بنانے کے بعد اس IED کو ہٹ کرنا ناممکن نہیں تو بہت زیادہ مشکل ضرور تھا، اور ایک سنائپر کی اصل پہچان یہی ہوتی ہے کہ اسے ہمیشہ اپنے نشانے پر اعتماد ہوتا ہے۔ آج 28 جولائی کا دن گزر گیا تھا اور کل بریگیڈیئر پرکاش کی آمد یقینی تھی۔ میں نے دیکھ بھال اور خوب سوچ سمجھ کر دشمن کی آمد کی سمت سے بائیں جانب ایک درخت پر عارضی مچان بنائی تھی۔ بائیں سمت جگہ چننے میں ایک تو یہ فائدہ تھا کہ بریگیڈیئر پرکاش نے ڈرائیور کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھا ہونا تھا، اس لیے لامحالہ اس نے بائیں سائڈ پر ہونا تھا۔ دوسرا، مجھے فرار ہونے کے لیے بھی یہی سمت مطلوب تھی۔ اس جانب درخت بھی کچھ زیادہ تھے۔ IED کے ٹھیک لگا ہونے کا اطمینان کر کے میں واپس درخت کے پاس آیا اور مچان میں لیٹ کر سو گیا۔ خود کو رسے سے باندھنا مجھے نہیں بھولا تھا، ورنہ دوسری صورت میں نیچے گر کر میں زخمی یا ہلاک ہو سکتا تھا۔ سارے دن کی تھکن اور بے آرامی کے باوجود میں رات کو اچھی طرح نہیں سو سکا تھا۔ بار بار آنکھ کھل جاتی۔ ایک بار تو سیٹی کی آواز سن کر میں بے ساختہ چونک کر اٹھ بیٹھا، اور دوبارہ سیٹی بجنے پر میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی تھی، کیونکہ غنودگی بھاگتے ہی میں نے آواز کو پہچان لیا تھا۔ یہ اس علاقے میں موجود ایک بڑے سائز کے چوہے کی آواز تھی، جو جسامت میں بلی سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ اس کا مقامی نام ترشون ہے۔ اپنے بل کے دہانے پر کھڑا ہو کر جب یہ زوردار آواز نکالتا ہے تو بالکل یوں محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجائی جا رہی ہو۔ جوں ہی سورج نے نصف سفر طے کیا، مطلوبہ سمت سے ایک جیپ نمودار ہوئی۔ میں نے دوربین آنکھوں سے لگا لی۔ جیپ کا نظارہ بالکل قریب ہو گیا تھا۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھے ہوئے دونوں جوانوں کی شکل بریگیڈیئر پرکاش سے بالکل میل نہیں کھاتی تھی۔ تھوڑا مزید نزدیک آنے پر ان کے رینک بھی نظر آنے لگے۔ ڈرائیور کے ساتھ درمیانی رینک کا ایک آدمی بیٹھا تھا، جبکہ عقبی جانب 3 آدمی کلاشنکوفوں سے لیز کھڑے ہوئے تھے۔ جیپ سست رفتار سے آگے کی طرف چل رہی تھی۔ یقیناً یہ بریگیڈیئر پرکاش کے آنے سے پہلے رستے کی دیکھ بھال کر رہے تھے۔ میرے تنے ہوئے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے تھے۔ وہ اسی سست رفتاری سے اسی کچے رستے پر گزرتے چلے گئے۔ مجھے یقین تھا کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے کو ہیں۔ اپنے کیموفلاج کا بغور جائزہ لے کر میں بریگیڈیئر پرکاش کے استقبال کے لیے تیار ہو گیا۔ گھٹنوں پر رکھی رائفل میں نے ہاتھوں میں تھام لی تھی۔ ٹیلیسکوپ سائٹ کے سامنے اور عقبی طرف کی گلاس کور اتار کر میں نے موڑ کی سمت شست باندھ لی۔ سائٹ کے اندر 3 گہری سیاہ لکیریں نظر آ رہی تھیں۔ 2 لکیریں دائیں بائیں سے درمیان کی طرف آ رہی تھیں، اور ایک قدری موٹی لکیر تھی جو نیچے سے اوپر کی جانب اٹھ رہی تھی۔ تینوں لکیریں درمیان سے ذرا پہلے ختم ہو جاتی تھی۔ اگر نیچے والی لکیر کو اوپر کی طرف مکمل اٹھا دیا جاتا تو سائٹ کے اندر بڑا سا جمع کا نشان بن جاتا تھا۔ اسی عمودی لکیر کا اوپری سرا نیرا شستی نقطہ تھا۔ صبح تڑکے اٹھ کر میں ضروریات فطرت سے ہم کلام ہوا اور پھر درخت پر چڑھ کر اونگنے لگا۔ دشمن کی آمد بعد دوپہر متوقع تھی، کیونکہ اس رینک کے آفیسر کا صبح تڑکے جاگنا ایک مذاق ہی معلوم ہوتا ہے۔ جاگنے کے بعد بے ذریعہ ہیلی کاپٹر بریگیڈیئر ہیڈ کوارٹر میں پہنچنا اور پھر وہاں سے اگلے مورچوں کے معائنے کے لیے بائی روڈ آنے میں اتنی دیر تو بہرحال ہو ہی جانی تھی، مگر اس کے باوجود بالکل ہی بے پرواہ ہو جانا مناسب نہیں تھا۔
धूप तेज होते ही मैं संभल कर बैठ गया। वक्फे वक्फे से मैं दूरबीन के जरिए इर्द गिर्द के इलाके का जायजा भी लेता था।